राइट जी, ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। कुछ बात करेंगे सियासत के हवाले से, सियासत में आजकल हो क्या रहा है इस हवाले से बात करेंगे। और आज की बड़ी खबर जो यहाँ से आई हुई है कि नवाज शरीफ को वतन वापस लाने के लिए अब बाकायदा काबीना ने तैयारी जो है वो मुकम्मल करनी है। इसी हवाले से आज काबीना के इजलास में अहम और बड़े फैसले किए गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने तमाम कानूनी पहलुओं का जायजा लेने और नवाज शरीफ को वापस लाने के लिए तमाम जो तैयारियां हैं उन्हें मुकम्मल करने की हिदायत कर दी है। वज़ीर-ए-आज़म अब किसी भी किस्म की कोई ब्लैकमेलिंग बर्दाश्त नहीं करेंगे और नवाज शरीफ को वापस लाना हुकूमत की जिम्मेदारी है। नवाज शरीफ को वापस लाना क्या मुमकिन है या नहीं, इन तमाम पहलुओं पर कानूनी हवाले से हुकूमत ने हर ऑप्शन को एक्सप्लोर करने की तैयारी कर रखी है। हुकूमत इस हवाले से पेचीदगियों से भी मुकम्मल तौर पर आगाह है और इसीलिए नवाज शरीफ की 9 महीने बाद वापसी के मामले पर अब वफाकी हुकूमत जो है वो पंजाब से नाला है और नवाज शरीफ की मेडिकल रिपोर्ट्स में जालसाजी के हवाले से हुकूमत पंजाब को जिम्मेदार भी करार दे रही है। वफाकी वजीर फवाद चौधरी वज़ीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद से भी तहकीकात का मुतालबा कर रहे हैं, जबकि डॉक्टर यास्मीन राशिद फवाद चौधरी के बारे में कह रही हैं कि वो डॉक्टर नहीं है। तहरीक इंसाफ के दोनों रहनुमा इस वक्त आमने सामने खड़े दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि वो डॉक्टर नहीं है, उनके लिए समझना ये जो सारी रिपोर्ट्स वगैरह आई थी उनके लिए ज़रा मुश्किल होगा। एक तो ये बड़ी क्लियर होना चाहिए कि जिस बेसिस पे वो दाखिल हुए थे अस्पताल में, वो तो नैब ने रिपोर्ट करवाई थी, हमने तो नहीं करवाई थी। तो नैब ने हमारे पास ये कह के भेजा कि इनके प्लेटलेट्स गिर गए हैं और 12,000 हैं। जो सैंपल्स दिए गए वो सब सैंपल्स यहाँ मौजूद हैं, कस्टडी में है डॉक्टर अयाज महमूद के। इस तरह मुझे नहीं ख्याल कि नवाज शरीफ साहब को कोई भी ऐसा प्रॉब्लम था जिसका हल गायनेकोलॉजिस्ट के पास हो। यकीनी तौर के ऊपर जो प्रोब है डॉक्टर इसको प्राइम मिनिस्टर साहब ने सुनन तौर के ऊपर तो पंजाब हुकूमत को अपनी प्रोब खुद इसके ऊपर करना चाहिए। क्या उनको नजर नहीं आ रहा कि नवाज शरीफ साहब किधर है? जो रिपोर्ट मनूबर हुई है उसकी उनको तो खुद करनी चाहिए बजाय इसके कि वो प्राइम मिनिस्टर के अहकामात का इंतजार। वफाक जहां इस वक्त हुकूमत पंजाब को नवाज शरीफ के बैरून मुल्क रवानगी का जिम्मेदार समझती है, वहीं पर पंजाब हुकूमत नवाज शरीफ की वापसी के बड़े चैलेंज से भी आगाह है, क्योंकि बरतानिया से मुजरिमों की हवालगी का मुआहिदा न होने के बायस नवाज शरीफ को वापस लाने में मुश्किलात का सामना करना होगा। गवर्नर पंजाब इस हवाले से एतराफ भी कर चुके हैं। नवाज शरीफ की वापसी का मामला अपोजिशन के लिए भी इंतहाई अहम है और इसीलिए नून लीग एक बार फिर से एक्टिव हो चुकी है। आज अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान के दरमियान मुलाकात हुई, गिले शिकवे सुने और सुनाए गए, जिसके बाद दोनों रहनुमाओं ने मुश्तरका हिकमत अमली पर इत्तफाक किया है। आज बड़ी अच्छी गुफ्तगू हुई है और तय हुआ है कि तमाम पार्टीज को यकजा किया जाएगा। मौलाना ने हमें भी बताया कि उन्होंने छोटी जमातों से भी रब्ता किया है। हमने जो तय किया है कि ये मशावरत को हम आगे बढ़ाएंगे। रहबर कमेटी का इजलास होगा और फिर इंशाअल्लाह APC होगी, उसमें तमाम जमातें मौजूद होंगी और उसमें फिर फैसले। हुकूमत के खिलाफ तहरीक पर इत्तिफाक राय है, लेकिन उसके लिए यकसुई चाहिए। इफादियत इसी में है कि हम आपस की जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, शिकायतें हैं, उसको हम बड़े एतमाद के साथ, बाहमी एहतराम के साथ उसको हम दूर करें। ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में हम फिर आइंदा शहबाज शरीफ ने ऐलान किया है कि पार्लियामान के अंदर और बाहर सियासी जमातों को खंड भी कायम नहीं रह सका, क्योंकि आज शाम सेनेट इजलास में JUIF के रहनुमा सेनेटर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने एक मरतबा फिर से अपोजिशन की दोनों बड़ी जमातों को तनकीद का निशाना बनाया है। उनका कहना था कि यहाँ पर खामखा तकारीर की जा रही हैं, सारी रात ये बहस चलती भी रहे तो नतीजा जो आना है वो सबको मालूम है। बड़ी अपोजिशन जमातें हुकूमत के साथ मामला तय कर चुकी हैं। हम टकरे होते हैं, हमें
अब डॉक्टर यास्मीन राशिद से भी मुबैना जाली रिपोर्ट्स के हवाले से तहकीकात होंगी। पंजाब और वफाक में इस हवाले से कोई तनाव की सूरत हाल पैदा हो रही है क्या? इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं जी। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाज उल हसन चौहान साहब, जो आज मौलाना को लेकर काफी जो है हमें केयर करते हुए नजर आए, काफी परेशान नजर आए मौलाना को लेकर। बहुत शुक्रिया चौहान साहब। मौलाना की काफी फिक्र हो रही थी आज आपको, तो मौलाना ने कुछ तो दमखम देखा होगा ना ऑपोजिशन में, जो साथ जाकर बैठ गए थे। देखिए, मौलाना साहब के हवाले से तो बिल्कुल वही शेर मज़दाक आता है कि मीर भी सादा है कि बीमार हुए जिसका सबब उसी अत्तार के लौंडे से दवा लेते हैं। अब मौलाना फजल रहमान साहब पिछले 2 सालों से 1 दफा नहीं 2 दफा नहीं 10 दफा बीमार हुए हैं। बिलावल जरदारी साहब की और शहबाज शरीफ साहब की और नवाज शरीफ साहब की और आले शरीफ और आले जरदारी की बेवफाइयों से, उनके धोखों से, और पिछले कई माह से और खुसूसन पिछले 2 हफ्तों में तो बरमला उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया आसिफ जरदारी साहब को भी, बिलावल साहब को भी, शहबाज शरीफ साहब को भी, कि ये बुनियादी तौर पे 2 नंबर लोग हैं, झूठे हैं, फरेबी हैं, धोखाधड़ी करते हैं, विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं, पिच के दोनों तरफ खेलते हैं। जब मौलाना फजल रहमान साहब ये सारा कुछ कहते हैं तो फिर लेने क्या जाते हैं उनके पास? मैंने तो आज उनको ये मशवरा दिया है कि मोमन एक सुराख से एक दफा डसा जाता है। ये बार बार डसे जा रहे हो आप जनाब बिलावल जरदारी से और आसिफ जरदारी से और शहबाज शरीफ साहब से, तो इसका मतलब है फॉल्ट फिर जो है वो मौलाना फजल रहमान साहब में है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब की आत्मा को शांति नहीं मिल रही 2 साल से, जब से इलेक्शन हारे हैं, जब से ये कई सालों बाद जनाब इक्तदार के खेल से बाहर निकले हैं। तो भाई 3 साल सब्र कर लो। 3 साल के लिए मैंने इनको एक फार्मूला दिया है कि आप टोपी पहने, अमामा वैसे ही आप पहनते हैं, हाथ पे तस्बीह पकड़े, मसल्ला जाए नमाज बचाएं, अपनी इंतजामी, माली, मुआशी, सियासी जितने गुनाह कबीरा और सगीरा किए हैं उसकी माफी अल्लाह पाक से मांगे। 2023 आएगा, इलेक्शन होगा, चलो फिर उस वक्त देखा जाएगा कि आपको बलोचिस्तान या केपीके के लोग कोई आपको हक नुमाइंदगी देते हैं या नहीं देते। हालांकि उसकी भी उम्मीद कोई नहीं है, लेकिन चलो उम्मीद तो दुनिया कायम है। तो मैंने तो आज इनको ये एडवाइस दी थी, आगे इनको समझ आए या ना आए, लेकिन इन्होंने एक बार फिर रुसवाई और जगहसाई जो है ना शहबाज शरीफ साहब से और बिलावल जरदारी साहब से मेरे ख्याल लेनी है। अच्छा चौहान साहब, दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब की आपने बात कर दी, वो तो बड़े दुखी दिखाई देते हैं। वो ये कहते हैं आप लोगों से कि तहरीक इंसाफ ने दुखों के सिवा कुछ दिया ही नहीं है, हुकूमत मुकम्मल तौर पर नाकाम है, नालायक है, नाअहल है। ये तो वही वाली बातें नहीं कुछ लग रही जो कि आप कहा करते थे इनके बारे में। वैसे शहबाज शरीफ साहब ने बिल्कुल ठीक कहा है, आले शरीफ को और आले जरदारी को इस हुकूमत से दुख के अलावा, गम के अलावा और कुछ नहीं मिला। और आपस की बात बताऊं, मैं पिछले 2 साल से कह रहा हूं कि आले शरीफ और आले जरदारी, इन दोनों का एक ही दुख है और एक ही गम है। तेरा गम मेरा गम एक जैसा सनम, हम दोनों की एक कहानी है। इनकी कहानी एहतसाब की है और इनका दुख जो है ना वो जनाब कहानी करप्शन की है और दुख एहतसाब का है। तो इन्होंने बिल्कुल ठीक कहा है, बड़े दुखी हुए हुए आजकल, क्योंकि जितनी चोर बाजारी, मंजूर पापड़वाला, मंसूर गिल, जनाब मसूर अहमद, निसार गिल, मुश्ताक चीनी और जनाब ये मुख्तलिफ किस्म के जनाब इनके शराफत मसीह, वो जो लोग के जो बेचारे 5-5, 10-10 हजार की तनख्वाह के लोग थे, जिन्होंने कभी काला शाह काकू उससे आगे जनाब अपनी जिंदगी को जना सफर नहीं किया होगा, लंदन से उनके नाम के करोड़ों रुपए जनाब आले शरीफ और खुसूसन शहबाज शरीफ साहब की फैमिली के अकाउंट्स के अंदर आ रहे हैं। तो ये अजीबो गरीब इन्होंने बंदर बाट मचाई हुई थी, उसके ऊपर अब हमारी दौरे हुकूमत के अंदर इनसे पूछ पड़तीत हो रही है, तो गम और दुख तो इनको होना है ना। तो पूछ पड़तीत का निकले भी तो कुछ चौहान साहब, कुछ निकल ही नहीं रहा इस पूछ पड़तीत का। आपका एहतसाब का बयानिया खतरे में जाता हुआ दिखाई दे रहा है। शहबाज शरीफ कहते हैं कि दिल्ली की करप्शन नहीं हुई, नवाज शरीफ सजा याफ्ता होकर भी बाहर बैठे हुए हैं, जरदारी साहब का भी कुछ नहीं बन सका। लोग अब पूछ रहे हैं कि किसका एहतसाब हो रहा है, कहाँ हो रहा है? अच्छा, ये जो ढेले की करप्शन, आने की करप्शन, पाई की करप्शन और रत्ती की करप्शन है ना, ये जो पहाड़ा पड़ते हैं ना नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब और खुसूसन आले शरीफ और खुसूसन शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज साहब, ये पहाड़ा समझ से बाहर है। ये पहाड़ा बिल्कुल वैसे ही है 2 दूनी बत्ती तो 4 दूनी छत्ती वाला पहाड़ा। ये आपको समझ आता है? 2 दूनी बत्ती और 4 दूनी छत्ती। मैं आपके साथों से पूरी पाकिस्तानी कौम से पूछना चाहूंगा कि 2 दूनी बत्ती और 4 दूनी छत्ती को समझ आती है? बात नहीं आती ना। इसी तरीके से इस शहबाज शरीफ की जो पागले आला है, मगज से फारिग है, वो आपकी JITs, आपके एहतसाबी अदारे, आपकी नैब, आपकी अदालतों ने वो पूरे के पूरे पलंदे खोल के रख दिए हैं। कम से कम 15 से 20 तो आपके वादा माफ गवाह बने हुए हैं।
جنہوں نے اپنے منہ سے اعتراف کیا ہوا ہے کہ مشتاق چینی ہو گیا, مسرور گل ہو گیا, مسرور احمد ہو گیا, نثار گل ہو گیا, شرافت مسیح ہو گیا, جناب منظور پاپڑ فروش ہو گیا, کہ ہم نے اربوں کروڑوں روپے کی منی لانڈرنگ جناب شہباز شریف, حمزہ شہباز کے لیے کی ہے. پھر بھی کہتے ہیں بھائی ہم نے تو ڈھیلے کی کرپشن نہیں کی, یہ 2 دونی 32 اور 4 دونی 36 والا پاڑا ہے, یہ سمجھ سے باہر ہے. ہاں ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, بات کہتے وہ ٹھیک ہے, انہوں نے ایک ڈھیلے کی کرپشن نہیں کی, ایک رتی کی کرپشن نہیں کی, ایک پائی کی کرپشن نہیں کی, ایک آنے کی کرپشن نہیں کی, انہوں نے کروڑوں اربوں ڈالرز کی کرپشن کی ہے, کروڑوں اربوں یورو کی کرپشن کی ہے, کروڑوں اربوں ریال کی, درہم کی, مارکس کی جناب کرپشن کی ہے. رتی آنا ہی پائے جناب ڈھیلے کی کرپشن کی ہے. چوہان صاحب, تو آپ نے ان کے باہر جانے میں معاونت کیوں کی ہے؟ کیونکہ اس پر بھی بڑے سوالات جو ہیں وہ اٹھ رہے ہیں. نواز شریف صاحب کو باہر بھیجنے میں جو آپ کی حکومت کی معاونت ہے, اس پر سوال آپ کی ہی حکومت کے لوگوں نے اٹھایا ہے. فواد چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ یاسمین راشد صاحبہ کو بھی جو ہے وہ پوچھنا چاہیے, ان سے بھی پوچھ گچھ ہونی چاہیے کہ آخر یہ کس طریقے سے ہوا. اچھا عائشہ, اس وقت ایک سائٹ پہ رکھ دو جنا کہ جب یہ گئے تھے تو یہ واقعی بیمار تھے یا نہیں تھے, پلیٹلیٹس گری ہوئی تھی کہ نہیں گری ہوئی تھی, موت کا فرشتہ نعوذ باللہ معاذ اللہ ہاتھ میں جنا وہ وارنٹ جنا موت کے وارنٹ لے کے پیچھے پھر رہا تھا کہ نہیں پھر رہا تھا, یہ ساری باتیں ایک سائٹ پہ رکھ دو. مان لیا جی بالکل ٹھیک, ان کی رپورٹیں ٹھیک تھی, یہ واقعی بیمار تھے, یہ جینون بیمار تھے, یہ نعوذ باللہ معاذ اللہ مرنے کے قریب تھے, انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ عدالتوں نے بھی حکومت نے بھی باہر بھیج دیا. لیکن کن ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ بھیجا تھا, کس نے گواہی دی تھی, اور جس نے گواہی دی تھی کل وہ پریس کانفرنس کر کے ہی مکر گیا. آج میں نے بیان دیا کہ پاکستانی دنیا کی ہسٹری کا سب سے بڑا ڈبلیو ٹرن, یہ یو ٹرن کا رونا رہتے ہیں, کہتے ہیں میں نے تو جناب کوئی ضمانت ہی نہیں دی اپنے بھائی نواز شریف کی. حالانکہ جب عدالت کی کارروائی ہو رہی تھی سارے ٹی وی چینل بالکل الرٹ جو ہے وہ کوریج بتا رہے تھے لمحہ بلمحہ کی, اور پھر بتایا گیا کہ ہاں جی اب شہباز شریف صاحب وہاں بیٹھے ہیں, وہ آگے آئے, انہوں نے ایفیڈیوٹ منگوایا, اس میں اپنے ہاتھ سے لکھا کہ میں اپنے بھائی کی ضمانت دیتا ہوں, یہ 8 ہفتوں بعد واپس آ جائیں گے. جناب جب 8 ہفتوں کا ایک میکینزم طے ہو گیا عدالت میں کہ اس 8 ہفتوں میں ہر 15 دن بعد نواز شریف صاحب ایک اتھینٹک ڈاکٹر, اتھینٹک ہسپتال کے اتھینٹک ڈاکٹر کی رپورٹ پنجاب حکومت کو بھیجیں گے, کیا وہ رپورٹ آئی؟ پھر اس کے بعد طے ہوا 8 ہفتوں کے بعد پنجاب حکومت ان رپورٹوں کی بنیاد پہ طے کرے گی کہ ان کی ایکسٹینشن کرنی ہے ضمانت کی کہ نہیں کرنی. کیا کوئی انہوں نے کوئی دی؟ او بھائی انہوں نے تو کچھ بھی نہیں کیا. ہاں انہوں نے باہر موج میلہ کیا, انہوں نے باہر برگر کھائے, انہوں نے باہر جناب KFC اور میکڈونلڈ کی موج لوٹی, انہوں نے باہر لندن میں ان حالات میں کہ جب جوان لوگ بھی جناب منہ پہ ماسک لگائے پھر رہے تھے, خوف و ہراس کا عالم تھا کووڈ-19 کا, یہ بغیر ماسک کے جناب دندناتے ہوئے جناب یہ گھوم پھر رہے ہیں, لیکن علاج نہیں کروایا, ہسپتال نہیں داخل ہوئے, کسی اتھینٹک ڈاکٹر کی رپورٹ نہیں بھیجی. تو بھائی جب نہیں بھیجی تو عدالت نے کہا تھا کہ اس کے بعد پنجاب حکومت کی اتھارٹی ہے کہ وہ ان کی ضمانت کینسل کی جائے, وہ سفارش کرے. ابھی اس کو چھوڑ دو کہ یہ سچے تھے یا جھوٹے تھے, وہ ایک سبجیکٹ ہی ایک سائڈ پہ رکھ دو. ٹھیک ہے چھوڑ دیتے ہیں جی, چھوڑ دیتے ہیں, چوہان صاحب چھوڑ دیتے ہیں, لیکن اب یہ تو مان لیجئے نا, اس کو چھوڑ دیتے ہیں, یہ مان لیجئے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ آپ کی حکومت ان کو باہر جانے سے نہیں روک سکی, اور یہ بھی مان لیجئے کہ جب تک وہ بیمار ہیں آپ کی حکومت نہیں لا سکتی ان کو واپس. کم از کم ذلت اور رسوائی کے چھتر تو پڑتے رہیں گے نا عائشہ صاحبہ. سیاست کے اندر نا ہر چیز جو ہے نا 2 × 2 4 نہیں ہوتی, یہ جناب 8 × 8 16 نہیں ہوتی, 16 × 16 32 نہیں ہوتی. سیاست کے ساتھ عقل اور دماغ کے ساتھ ہوتی ہے. سب سے پہلے تو اپنی عزت بچانی ہوتی ہے. جو 4 سال سے ذلت اور رسوائی ان کے کھاتے میں آئی آل شریف کے اور خصوصاً نواز شریف صاحب کے, جو آپ کے انٹرنیشنل میگزین اور اخبارات میں ٹاپ 10 چوروں میں, ٹاپ 10 یعنی کفن چوروں میں ان کا نام شامل ہوا, ہر چیز میں رسوائی آئی. اب مزید رسوائی ہوگی. ہر روز ٹی وی چینل والے لان تان, جھوٹے, فریبی, فراڈی, مفرور, آپ کے جناب ابھی ویڈیو کلپس آنا شروع ہو گئے ہیں جہاں پہ یہ رہ رہے ہیں, جن جناب 16A 17A پارک لینڈ جناب ایون فیلڈ میں, وہاں پہ لوگ باہر کھڑے ہو کے چور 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 کے نعرے لگا رہے ہیں. تو جناب یہ رسوائی تو ان کے کھاتے میں آئے گی, یہ رسوائی ان کے کھاتے میں آئے گی. اس سے بڑی سزا کوئی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں یہ واپس بلا کے جیل میں بند کر کے ان کے کھاتے کی سزا اتنی سویئر نہیں ہو سکتی, اتنی اسٹرکٹ نہیں ہو سکتی, اتنی ڈیمیجنگ نہیں ہو سکتی جتنی ان کی جو ہے نا وہاں باہر رہ کے پاکستان کے اندر اور پاکستان کے باہر
پاکستان کے اخبارات اور پاکستان سے باہر انٹرنیشنل اخبارات، پاکستان کے ٹی وی چینل اور انٹرنیشنل ٹی وی چینل، پاکستان کے میگزین اور انٹرنیشنل میگزین، جو سارا دن ان کی عزت افزائی، رسوائی اور جگہسائی ان کے کھاتے میں آئے گی نا، وہ سب سے بڑی سزا ہوگی۔ اچھا ٹھیک ہے، یہ بیانیہ تو آپ کا پہلے دن سے ہے اور میرا خیال ہے کہ اب کافی پرانا ہو چکا ہے۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ ابھی عوام کہاں جائیں، کس سے پوچھیں؟ مہنگائی بڑھ رہی ہے، مشکلات عوام کی بڑھتی چلی جا رہی ہیں، چاہے کوئی بھی مسئلہ ہو، آٹے چینی کا مسئلہ ہو، بجلی کا مسئلہ ہو، کوئی بھی مسئلہ ہو، قیمتیں بے قابو ہو چکی ہیں۔ جبکہ اپوزیشن کو ہم دیکھیں تو مریم صاحبہ کافی متحرک ہیں، اے پی سی کی باتیں ہو رہی ہیں، ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ کیا حکومت کو مستقبل میں کسی بڑے اتحاد کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے؟ اچھا، نواز شریف صاحب رابطے کر کے مولانا فضل الرحمان صاحب کو اور ساروں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ جیل آپ نیب کی پیشیوں میں جانے کے بجائے جیل بھرو تحریک شروع کریں۔ سبحان اللہ، ماں صدقے جائے پیو واری جائے، دوسروں کو نصیحت خود میاں فصیحت، 10 بہانے کر کے لے گیا دل کے مزداق، خود 10 بہانے کر کے جناب باہر بھاگے، اور وہ چھوڑ چھاڑ کے جناب ساجن کی گلی، انار کے لیے ڈسکو چلی کے مزداق جناب یہ خود لندن چلے گئے، خود وہاں باہر بھاگے، وہاں سے بیٹھ کے فونے کر کے کہہ رہے ہیں لوگوں کو، آنکھوں دیکھا زہر کھانے کو وہ جناب اس کی دعوت دے رہے ہیں اپوزیشن کے لیڈروں کو، خود صاحب بہادر باہر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور بھائی جیل بھرو تحریک شروع کرنی ہے تو سب سے پہلے آپ آؤ اور جیل بھرو، جیل بھرو تحریک شروع کرنی ہے تو سب سے پہلے حسین نواز کو بھیجو، جیل بھرو تحریک شروع کرنی ہے سب سے پہلے حسن نواز کو بھیجو، جیل بھرو تحریک شروع کرنی ہے سب سے پہلے علی عمران کو بھیجو، جیل بھرو تحریک شروع کرنی ہے سب سے پہلے آپ جناب وہ ڈار صاحب کو بھیجو، اور اگر آپ نے جیل بھرو تحریک شروع کرنی ہے تو سلیمان شہباز کو بھیجو۔ خدا کا واسطہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون، اے ایمان لانے والوں وہ بات کہتے کیوں جو تم خود نہیں کرتے؟ منافقت کی انتہا دیکھیں اس نواز شریف صاحب کی، خود باہر بیٹھے ہیں ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں میں، مولوی فضل الرحمان کو فون کر کے کہتے ہیں پیشی نہیں جانا، جیل جانا۔ تو جناب اتنی بڑی منافقت آج تک پاکستان کی عوام نے نہیں دیکھی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ فیاض الحسن چوہان صاحب، آپ کی گفتگو کرنے کے انداز سے اور آپ کی باتوں سے ایسا لگ رہا تھا کہ حکومت ڈر نہیں رہی ہے اپوزیشن سے۔ ٹھیک ہے، مت ڈریے لیکن عوام کو ریلیف تو دیجئے، کم از کم این آر او نہیں دینا نہ دیجئے، پر ریلیف دے دیجئے، کیونکہ یہ جو ہے آپ کے گلے یقیناً پڑ سکتی ہے بات کہ عوام کو اگر آپ کے دور حکومت میں کوئی ریلیف نہیں ملے گا۔ تو اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی، خیال رکھیے اپنا، اللہ حافظ۔